देखिए कोई भी प्लान अगर आप बनाते हैं और उसकी एग्जीक्यूशन के लिए आपके पास प्लेयर नहीं है या वो एग्जीक्यूट नहीं होता, उस प्लान का तो कोई फ़ायदा है नहीं। बिल्कुल, क्योंकि ये तो हमने देखा कुछ टीमें जो इस वर्ल्ड कप में खेली हैं बिल्कुल ही पैदल थी प्लानिंग के मामले में। अव्वल तो प्लानिंग थी नहीं, उसके बाद एग्जीक्यूशन भी नहीं थी। सो बेसिकली जो है न्यूजीलैंड की अगर आप बात करें, ये आके थोड़ा सा एंटरप्राइजिंग हुए हैं, लेकिन ये क्रिकेट खेलते थे मेथड के ज़रिए कि हमने ऑपोजिशन को प्लानिंग करके किस तरह नीचे लेके आना है। ये फाइनल में जो आके रहते हैं उसकी वजह यही है कि दे ओवर एम्फसाइज ऑन प्लानिंग, दे ओवर वो क्या कहते हैं रिलाई ऑन कि ये प्लान है, ये एग्जीक्यूट होगा तो हम जीतेंगे। बिल्कुल। वेयर एज मेथड तो होना चाहिए, बट फाइनल में आके जो चीज़ आपको सेपरेट करती है, और अभी सलमान ने जो बात किया है कि पाकिस्तानी टीम जो है वो फाइनल्स में आके डिफरेंट होती है, उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की टीम फ्लेयर के साथ खेलती है, और जब आप फ्लेयर की बात करो तो दे फ्लेयर एट द ऑपोजिशन। जिस तरह जब सूरज पूरी तरह चमक रहा होता है गर्मियों में, फ्लेयर्स एट एवरीथिंग, उसी तरह आपको मेथड के साथ फ्लेयर करना है, तब जाके जो है वो आपकी चीज़ें बेहतर होगी। अब मैं समझता हूँ कि ये जो उन्होंने कहा है कि बुमराह को हम लोग केयरफुल होके खेलेंगे, मेरा नहीं ख्याल कि ये खेलेंगे, नहीं खेलेंगे। हाँ, ये रिवर्स साइकोलॉजी है, ये आके उसी के खिलाफ अटैक करेंगे। क्योंकि अगर आप दोनों प्लेयरों की बात करते हैं, फिन एलन और साइफर्ट की, दोनों की स्ट्रेंथ है सीधा ऊपर मारने की। बुमराह नया बॉल थोड़ा सा आगे करते हैं, अगर तो दो लग गई और बुमराह से इन्होंने पीछे गेंद करवाने शुरू कर दिए तो फिर तो इनके लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी, और बाद में आने वाले बॉलर्स भी जो हैं वो परेशान होंगे। बिल्कुल। सलमान भाई, अगर हम बात कर रहे थे मिचेल सेंटनर की, बुमराह की उन्होंने बात की, उनको ये लग रहा है इंडायरेक्टली कि वो संभल कर खेलना चाहते हैं, स्ट्राइक रेट का रिस्क नहीं लेना चाहते इस पिच कंडीशंस के लिहाज से अगर हम बात करें। तो आपको लगता है कि अर्ली विकेट्स नहीं देनी चाहिए उनको, क्योंकि स्ट्रेंथ है उनकी, फिन एलन और टिम साइफर्ट? देखिए उनकी जो स्ट्रेंथ है ना वो है कि वो पार्टनरशिप लग जाए जिस स्टाइल में वो खेलते हैं, ठीक है ना। वो कंजर्वेटिव बारियां नहीं लेते दोनों, उन्होंने फ्लैशी ही खेलना है और इसीलिए वो इफेक्टिव है। अगर वो भी नॉर्मली क्रिकेट खेलेंगे आके और अपनी विकेट प्रिजर्व करेंगे तो दे गो नोवेयर विद दिस टैक्टिक। सो आई थिंक ये जो दो हैं, इनको कोई और दे डोंट नो एनी अदर वे, ये अपने ही तरीके से खेलेंगे। और उसमें यह है कि अगर इंडिया अर्ली विकेट्स ले लेता है तो फिर उनका अपर हैंड हो जाएगा, और अगर ये पार्टनरशिप लगती है तो न्यूजीलैंड के लिए एक ज़रा किक स्टार्ट अच्छा मिल जाएगा। बट अगेन इट्स अबाउट कैरिंग ऑन। हम लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा एम्फेसिस सुनते हैं कि जी पावर प्ले बड़ा इंपॉर्टेंट, पावर प्ले इंपॉर्टेंट है, बट एंटायरिटी में पावर प्ले ही इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी भी मैच होता है पूरा। और कहीं पर भी आप एक ओवर बुरा खेल दें, 2-3 आपकी विकेट्स गिर जाएँ, एक ओवर में आप 3-4 छक्के मार दें, एक 20-25 का ओवर लग जाए, तो मोमेंटम शिफ्ट आता है गेम के अंदर। अच्छा, एक और दो एग्जांपल्स हैं जो सलमान बात कर रहे हैं, उनको फर्दर करने के लिए दो एग्जांपल्स हैं। आपके पास पावर प्ले ना जीतने के एंड स्टिल विनिंग द गेम, साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया 20 for 3, इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान 3 या 4 आउट हुए थे उनके, वन द गेम। सो वो रिकवरी भी है, पावर प्ले के बाद रिकवरी भी हो सकती है अगर आप दिमाग इस्तेमाल करें। बिल्कुल। आमिर एंड सलमान, जैसे मैं डिस्कस किया, हम जो बात करते हैं जो न्यूजीलैंड की सीरीज़ थी इंडिया में, फिन एलन ने बहुत अच्छा खेला। एक मैच में वो आते हैं बिकॉज कॉनवे जो है वो ऑफ कलर थे उस टूर्नामेंट में, तो एक मैच में फिन एलन को बुलाते हैं। 83 ऑन 38 बॉल्स, 210 का स्ट्राइक रेट था, एंड बुमराह वेंट एक्सपेंसिव दैट डे। सो ये भी हो सकता है कि फिन एलन आए और एज ही सेड कि वो अटैक करें आके। नहीं करेंगे ही अटैक वो। और दूसरी बात यह है कि बुमराह को अगर उसने पहले से टेक ऑन किया और सक्सेसफुली किया तो ही विल हैव मोर कॉन्फिडेंस कि आई कैन डू इट अगेन। और इसीलिए मैंने कहा ना कि टीम की रिलायंस भी फिन एलन के ऊपर ज़्यादा है टू गिव देम द काइंड ऑफ स्टार्ट जो कि अब लोग उनसे एक्सपेक्ट करने लगे हैं। सो इफ़ इज़ एबल टू डू दैट तो फाइनल में हेड स्टार्ट मिल जाएगा, एक बड़ा एडवांटेज मिल जाएगा। और अगर नहीं वो करते तो देन दे विल हैव टू रिकंस्ट्रक्ट विच विल नॉट बी ईजी, बिकॉज इंडिया की जो बॉलिंग है वंस इट हैज़ विकेट्स तो वो फिर उनके स्पिनर्स काफ़ी इफेक्टिव हो जाते हैं। जहां हम बात कर रहे हैं बॉलिंग की, वहाँ पे आमिर हम जब बात करते हैं हाईएस्ट सक्सेसफुल चेज एट दिस वेन्यू 178 व्हिच वाज साउथ अफ्रीका वर्सेस न्यूजीलैंड। अगर हम बात करें, अगर बैटिंग फ्रेंडली होती है पिच
تو کیا ایک ہائی اسکورنگ میچ اس سے زیادہ 178 سے زیادہ بھی ایکسپیکٹ کیا جا سکتا ہے؟ بالکل کیا جا سکتا ہے، وہ ڈپینڈ کرتا ہے اوپنرز کا، دونوں ٹیموں کے. اگر آپ دونوں ٹیموں کے اوپنرز کی بات کریں تو دونوں بڑا وہ ڈیڈلی آپشنز ہیں فار دی اپوزیشن، اور ان میں اتنی اسٹرینتھ ہے کہ وہ پہلے 4-5 اوورز میں جو ہے اپوزیشن کو گیم میں پیچھے چھوڑ سکتے ہیں. سو اگر تو اوپننگ پارٹنرشپ ہوئی تو یہ جو ہم پار سکور دیکھ رہے ہیں میرا خیال ہے اس کے بیونڈ چلا جائے گا. اور تھوڑا سا میں اگر سائفرٹ اور فن ایلن کی بات کروں، فن ایلن کے اوپر آپ ریلائی کر سکتے ہیں، سائفرٹ کے اوپر نہیں کر سکتے، کیونکہ سائفرٹ کا ایک ہی طرح کا سٹائل ہے اور وہ کئی دفعہ تو وہ اکراس دا لائن بھی مار جاتے ہیں، لیکن فن ایلن جو ہے ہی از لوکنگ ٹو پلے ڈاؤن دا وکٹ. سو آئی تھنک وہ آپ کو تھوڑا سا کوشن ریلائبلٹی کا دیتے ہیں. سو ہم ڈسکشن کر رہے ہیں جناب کہ فن ایلن ایٹ ون اینڈ ہی از ریلائبل اینڈ آف کورس پاور پلے از گوئنگ ٹو پلے اے کروشل رول، بٹ ایز عامر سیٹ کہ جو مڈل اوورز ہیں اگر آپ if you somehow you lose the power play you can come back in the game by playing good middle overs. Anyways ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف، بریک سے واپس آتے ہیں. keep watching our special transmission, we call it جوش جگا دے presented by Clearman powered by Glow & Lovely. Welcome back Janab, you've been watching our special transmission on ICC Men's T20 World Cup 2026. We call it جوش جگا دے presented by Clearman powered by Glow & Lovely. Of course ہم بات کرتے ہیں significance of right fielding. ہم ڈسکشن کریں گے ابھی اس کے اوپر. عامر اگر ہم بات کریں آج فائنل میچ ہے، ایک طرف ہم نے اسکائی کی دیکھی ہے، لاسٹ ٹائم کس طریقے سے فیلڈ پلیسمنٹ تھی، ساری کیپٹنسی ایک سائڈ پہ تھی، آج کس طرح کی فیلڈ پلیسمنٹ ہونی چاہیے؟ دیکھیں اکارڈنگ ٹو دا پیچ اور کون سا بالر بال کر رہا ہے اور کون سا بیٹسمین کھیل رہا ہے. آئی تھنک اتنا بڑا جب میچ ہو تو میں ایک چیز کا جو ہے وہ اب آئی ایم کنونسڈ کہ آپ جب بڑا میچ کھیلتے ہو اور ٹو سیٹ دا ٹون آف دا گیم یو نیڈ وکٹس، اس میں فیلڈ پلیسنگ جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اور کپتان جو ہے اپنی فیلڈ پلیسنگ کے ذریعے ایک میسج دے سکتا ہے. آئی تھنک آج میں سمجھتا ہوں کہ تھرڈ مین فائن لیگ اسکوائر لیگ، یہ جو فاسٹ بولرز ہیں نیوزی لینڈ کے، ان کو اس فیلڈ کے ساتھ جانا چاہیے. اور جب آپ یہ والی فیلڈ پلیسنگ رکھتے ہیں تو کرکٹرز وڈ نو کہ کون سی پلاننگ کے ساتھ بال ہونے ہیں. ٹھیک ہے، اب اس میں یہ ہے کہ آپ نے تھوڑا سا پلیئر کو کمفرٹ زون سے بھی نکالنا ہے. اگر آپ فیلڈ پلیسنگ کی بات کرتے ہو تو سنجو سیمسن کو جو ہے آپ نے لیفٹ آرم فاسٹ بالر نے تو ٹرائی کیا ہے. لوکی فرگسن نے جو پچھلا میچ کھیلا اس میں اس نے آ کے راؤنڈ 10 وکٹ بال کیے ہیں اور باؤنسر کیے. آئی تھنک سنجو سیمسن کو ان کو ٹرائی آؤٹ کرنا چاہیے with a third man on the boundary line. سلپ بھی ہونی چاہیے، یہ چیز ان کو ٹرائی کرنی چاہیے. میٹ ہنری آئی ووڈ انکریج کہ یہ اوور دا وکٹ ہی رہیں، لیکن وہی جو کنونشنل فیلڈ ہم بتا رہے ہیں وہ رکھ کے تو ان کو آؤٹ کرنے کی کوشش کریں. اور جہاں تک انڈیا کی بات ہے تو آئی تھنک جو ہم نے دیکھا کہ آپ بمراہ جیسا بالر جو ہے اس کو جو مرضی فیلڈ دے دیں، اس کو جو مرضی فیلڈ دے دیں، ہی اڈیپٹس. اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ کب یہ فیلڈ آئی ہے تو مجھے بال کیا کرنا ہے، کون سا بیٹسمین سامنے اور میں نے بچنا ہے. آئی تھنک یہ امپورٹنٹ تو ہوگا فیلڈ پلیسنگ، اس پہ کوئی شک نہیں کہ آپ بالر کی ایبلٹی کے مطابق اس کو جو فیلڈ پلیسنگ دیں. سلمان بھائی اگر ہم ہاردک پانڈیا کی بات کریں، نمیبیا اور زمبابوے کے خلاف ان کی ہاف سینچری ہے، لیکن جیسے بڑی ٹیمیں سامنے آئی، اگر ہم پاکستان یا ساؤتھ افریقہ کی بات کریں اس میں وہ فلاپ رہے ایک لحاظ سے. تو آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں فائدہ نیوزی لینڈرز جو بالرز ہیں وہ اٹھائیں گے کہ آف کلر رہیں، کیونکہ بہت بڑے آل راؤنڈر ہیں، آپ کو پتہ ہے میچ چینج دیکھیں وہ تو یہی چاہیں گے کہ ہاردک پانڈیا کا اچھا دن نہ ہو، لیکن ایز این اپوزیشن آپ ان کو ایزی نہیں لے سکتے. میرا خیال ہے کہ وہ ایک ایسا پلیئر ہے جو ٹیم کو بیلنس کرتا ہے، پوری بیٹنگ کی کیپیبلٹی رکھتا ہے اور گیم کے ساتھ بھی وکٹیں بھی لیتا ہے. ڈیتھ میں بھی ہم نے دیکھا امپورٹنٹ اوورز وہ اکثر کرتا ہے. ڈیتھ میں اگر کوئی بمراہ کے اوور پہلے کرانے پڑ جائیں تو ہی از دا گو ٹو مین فار انڈیا. اور بیٹنگ میں بھی جب ان کو واقعی ضرورت پڑی ہے کہ یار اب اس پہ بات آ گئی ہے تو اس نے آ کے مطلب مور ٹائمز دین ناٹ از پرفارم. تو میرا نہیں خیال کہ اس کو کوئی بھی ٹیم ایزی لے سکتی ہے یا اس کو آپ کہہ لیں کہ سمجھے کہ یار یہ ذرا ان کا ویک لنک ہے. از ناٹ دیئر ویک لنک، آئی تھنک وہ ان کی اسٹرینتھ ہے. اچھا ایک میرا خیال ہے بہت کم بالرز ہیں اس ورلڈ کپ میں جو ہم نے دیکھے کہ نیا بال جو ہے اتنی زبردست سیم پریزنٹیشن
और उन्होंने नया बॉल स्विंग किया है और ये नहीं है कि वो सिर्फ उन्होंने गेंद आगे फेंका है, उन्होंने हर बैट्समैन के मुताबिक जो बॉलिंग आके किया है, अगर बैट्समैन की स्ट्रेंथ है फ्रंट फुट पे ड्राइव मारने की, उन्होंने बैक ऑफ द लेंथ किया है। और अगर आप उनकी टीम में जगह की बात करें 8 विकेटें हैं रन्स के साथ उनकी। सो इसका मतलब ये है कि जो उनके हाईएस्ट विकेट टेकर हैं चक्रवर्ती, उसके आसपास ही हैं ये। बिल्कुल। जब बात कर रहे हैं हम टीम इंडिया की, सलमान, हमने देखा जो न्यूजीलैंड सीरीज थी टीम इंडिया में, अभिषेक शर्मा एक मैच में मैन ऑफ द मैच भी रहे, यानी इस टूर्नामेंट से पहले ही वाज इन्फॉर्म्ड 30, 68, 84। ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करते हैं आईसीसी की टॉप रैंकिंग के नंबर 1 पे फिलहाल ये हैं जनाब विद